बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिशारत राजा, मेरे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान। आज हमने एक नया सेटअप बनाया है जी, क्योंकि हम ज़मीन के साथ जुड़े हुए हैं और हमारे कदम जो है वो ज़मीन से कभी उसको छोड़ नहीं सकते और ना ज़मीन से हम कदम उठा सकते हैं, क्योंकि हमारी जुड़त ज़मीन के साथ ही और आप ज़मीन पर बैठे हुए हैं। आज सिद्दीक जान साहब के सामने 2 से 3 अहम खबरें रखेंगे और फिर सिद्दीक जान साहब का इस पर एनालिसिस लेंगे। एक तो सिद्दीक जान साहब 2 बड़ी अहम ऑफर्स की गई हैं आज। एक तो जस्टिस मुसर कानी साहब की तरफ से ऑफ़र की गई है और दूसरी महमूद अचकज़ई साहब ने ऑफ़र की है। महमूद और ये 2 बड़ी ऑफर्स ऐसी हैं कि जो डायरेक्टली पाकिस्तान के इस्तेकाम के साथ जुड़ी हुई है। अगर ये हो जाता है तो पाकिस्तान में सियासी इस्तेकाम आएगा तो माशी इस्तेकाम, सारी मामला दुरुस्त समझ में चलना शुरू हो जाएंगे। एक तो ये ऑफ़र है और दूसरी ये जो खबर है कि इमरान खान साहब को अडयाला जेल से कहाँ मुंतकिल किया जाए, उसके पीछे खबर क्या है हकीकत में, कि क्या उन्हें जो कासिम मार्केट के साथ कोई बुलाई जा रही है, बताया जा रहा है कि वहाँ कोई जेल है, कोई फ्लैट है क्या नहीं है, वहाँ पर उन्हें मुंतकिल किया जा रहा है, जिसकी वजह से मुंतकिल करने की वजह से बातचीत चल रही है। बाद में ख़ास ट्वीट पर कहा गया जी कि ये फेक न्यूज़ है, ये ऐसा नहीं है। लेकिन जब खबर होती है ना तो खबर आती है। तो जो अफज की गई, यहाँ से शुरू करते हैं हम। देखें बिशारत राजा साहब, मैं अगर आप मुझसे पूछे ना जी, तो मेरा ये ख्याल है कि उस दिन जो अली अमीन गंडापुर साहब की मुलाकात हुई है ना इमरान खान साहब के साथ, कल जो हुई है, सोमवार को, जी, मेरा ख्याल है कि वो लेकर गए थे कोई ऑफर इमरान खान के पास। उसकी वजह यह है कि वो अली अमीन गंडापुर साहब जिनको इमरान खान 6 माह से बुला रहे हैं और वो नहीं जा रहे उनसे मिलने के लिए। फिर इमरान खान ने कहा कि आप सुप्रीम कोर्ट से तमाम फोरम्स पर जाएं और सुप्रीम कोर्ट में वो गैर संजीदा सी पिटीशन डाल देते हैं और सुप्रीम कोर्ट से भी वो सुप्रीम कोर्ट दोबारा आते ही नहीं है। एक पिटीशन डालते हैं, वो भी पावर ऑफ अटर्नी का सिग्नेचर रेडी होते हैं उस पर, ठीक है, गैर संजीदा सी, और फिर वो आते नहीं है। फिर वो हाई कोर्ट भी नहीं जाते, वो अडयाला के बाहर भी 2 बार जाते हैं। तो सबको पता है कि भाई अगर बैरिस्टर सैफ साहब की मुलाकात हो सकती है तो आप तो उनके बॉस से आपकी कैसी मुलाकात हो सकती है। फिर अगर अली अमीन गंडापुर साहब संजीदा हो मुलाकात करने में तो कैसे हो सकता है कि मुलाकात ना हो? सवाल ही पैदा नहीं होता। वफाकी हुकूमत को डेली 5 काम पड़ते हैं वज़ीर आला के पी से। जी सर, आप देखें कि तीरा वाला वाक़या हो, बन्नू वाला वाक़या हो और कई वाक़यात हैं, उसमें अगर अली अमीन गंडापुर साहब अपना किरदार अदा ना करते तो इस वक्त वो सारे लोग आके डी चौक में बैठे होते। जी, अली अमीन गंडापुर साहब ने वफाक को, निज़ाम को रेस्क्यू किया। अली अमीन गंडापुर साहब की वजह से ही वो मामला सॉर्ट आउट हुए। अली अमीन गंडापुर साहब ना आते दरमियान में तो नहीं होना था, मामला तो बिगड़ जाना था। तो अली अमीन गंडापुर साहब इमरान खान को मिलना चाहिए और वो मिलने ना आते, कोई ये सवाल ही पैदा नहीं होता। ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, अब वो मतलब आपका कहने का मकसद ये है कि अली अमीन गंडापुर उनसे खुद मिलना नहीं चाह रहे थे, क्योंकि वो चीजें नहीं कर सकते जो इमरान खान उनको कह रहे हैं। देखिए, ये बात एक फैक्ट है। अली अमीन गंडापुर साहब नाराज भी हो जाते हैं, उनके दोस्त भी नाराज हो जाते हैं, उनके इर्द लोग नाराज हो जाते हैं, लेकिन एक फैक्ट है कि इमरान खान और अली अमीन गंडापुर साहब एक पेज पर नहीं रहे। इमरान खान साहब कुछ और चाहते हैं, वो कुछ और कर रहे हैं। अली अमीन गंडापुर साहब का अपना एक मौक़िफ़ है। अली अमीन गंडापुर साहब ये समझते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट हमारी जो है वो इंटरनेशनली भी बहुत मजबूत हो चुकी है, इंटरनली भी बहुत मजबूत हो चुकी है, अदालतें भी उनके साथ हैं। तो अली अमीन गंडापुर साहब का ये मौक़िफ़ है कि इमरान खान साहब को 2 कदम पीछे हटना चाहिए और इस्टेब्लिशमेंट से मामला ठीक करने चाहिए, इस्टेब्लिशमेंट के साथ सुलह करनी चाहिए, इस्टेब्लिशमेंट की शराइत भी सुलह करनी चाहिए। एक बात अपनी मनवा लें, 4 उनकी मान लें। इमरान खान साहब का अपना एक मौक़िफ़ है। अब इस वक्त इमरान खान साहब और अली अमीन गंडापुर साहब एक पेज पर नहीं है, दोनों अलग अलग पेजेस पर हैं। तो अली अमीन गंडापुर साहब इमरान खान साहब मिलने नहीं जाते। अब सोमवार को ऐसा क्या हुआ, सुबह जाकर कि उनकी 2.5-3 घंटे की मुलाकात हो गई और प्रोटोकॉल के साथ हो गई। ना सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है, ना हाई कोर्ट का ऑर्डर है, उनके वारंट गिरफ्तारी भी मौजूद है। अली अमीन गंडापुर साहब रोका ही नहीं, किसी ने वहां पर रोका ही नहीं जी। अब ये जो मुलाकात है ना, इस तरह की मुलाकातें आज तक 3-4 अली अमीन साहब कराई गई हैं, जब कोई बहुत बड़ी चीज। अब आपको कल सारे दिन आप इस मखमस में रहेगी यार, क्यों मुलाकात कराई गई? बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन मेरा ख्याल है कि शबाश साहब का जो ट्वीट आया ना शाम को, तो आपको मसाल हो जाना चाहिए। फिर आप डॉट्स को कनेक्ट करें, डॉट्स को कनेक्ट ऐसे करेंगे, साथ ही खबर आ गई कि इमरान खान को ना कासिम मार्केट जी सब जेल में मुंतकिल किया जा सकता है। इसका मतलब ये है, जो मैं डॉट्स को कनेक्ट कर रहा हूँ, बाकी अल्लाह की जात बेहतर जानती है, मेरा एनालिसिस है कि इमरान खान साहब को कहा गया कि जी वो एक मामला आज होने जा रहा है, सारे मुस्लिम ममालिक उसको सपोर्ट करने जा रहे हैं, हम भी उसको सपोर्ट करने जा रहे हैं, आप भी उसको सपोर्ट करें, यही है, फलाएं। और साथ उसको कैरेट एंड स्टिक होती है ना, साथ उसको एक ये भी कह दिया कि इमरान खान को कि सर वो आपके बारे में कोशिश की है तो आपको और बुशरा बीबी को बात हुई है कि वो मुंतकिल कर देते हैं कासिम मार्केट एक सब जेल ना, और आप और बुशरा बीबी इकट्ठे रहे,
آپ کو فیسلٹیز میسر ہوں گی, بیٹوں سے بات جتنی آپ کرنا چاہتے ہیں کریں, اور یہ وہ سارا کچھ. یعنی عمران خان کے پاس علی امین گنڈا پور صاحب مجھے جو لگتا ہے وہ ایک آفر لے کر گئے تھے کہ اگر آپ اس کو سپورٹ کر دیتے ہیں تو اس کے بدلے میں آپ کو یہ ریلیف مل سکتے ہیں. میری اسیسمنٹ ہے, خبر نہیں, میری کسی سے بات نہیں. تو اگر عمران خان صاحب نے علی امین گنڈا پور صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ میرے پہ اعتماد کا اظہار کیا, وہ نہیں کہہ رہے, بیسٹ صاحب صاحب نے بیان جاری کیا. اگر عمران خان صاحب نے علی امین گنڈا پور صاحب پر اعتماد کا اظہار کیا تو پھر تو علی امین گنڈا پور صاحب کو باہر نکل کے ڈنکے کی چوٹ پہ پریس کانفرنس کرنی چاہیے تھی کہ ہاں کیا اکھاڑ لیا تم ساروں نے میرا مل کے. عمران خان نے میرے اوپر اعتماد کا اظہار کر دیا, اور عمران خان نے کہا کہ جی علی عمر خان مت انٹرفیئر کر پولیٹیکل چیزوں میں, لیکن وہ تو غصے میں وہاں سے چلے گئے, بات ہی نہیں کی, میڈیا ٹاک نہیں کی. میرا خیال ہے کہ جو آفر علی امین گنڈا پور, پہلی بات تو یہ ہے کہ میں اس بات پہ کنونس ہوں کہ وہ آفر لے کر گئے تھے. دوسرا, میں اس بات پہ بھی کنونس ہوں کہ وہ آفر ریجیکٹ ہو گئی ہے جی. تیسرا, میرا خیال ہے کہ عمران خان نے علی امین گنڈا پور صاحب کو کہہ دیا کہ آپ نے یہ چیزیں کرنی ہیں. اچھا, پہلے علی امین گنڈا پور صاحب کے پاس نا فرار کا راستہ تھا کہ سر وہ آپ نے جو پیغام بھیجا وہ میرے پاس ایسے نہیں پہنچا, ایسے پہنچا ہے. گو کہ میں آپ کو بتاؤں کہ عمران خان صاحب نے اب یہ کہا ہے کہ میری ڈائریکشن جو بھیجی جائیں گی نا پارٹی کو, اس کا پورا آپ نے ریکارڈ رکھنا ہے, اور ایک شخصیت کے پاس ریکارڈ ہے بھی صحیح. اور جو میں نے ان کے موبائل میں ریکارڈ دیکھا اس کے مطابق میرا خیال ہے کہ 32 سے 34 ایسی عمران خان کی ڈائریکشن ہے, یا پتہ نہیں 40 ہیں, جن پہ اب تک ایسے ہیں جن پہ عمل درآمد نہیں کیا پارٹی نے. اچھا. اور اسپیسیفک لکھا ہوا ہے کہ یہ ڈائریکشن فلاں کے لیے تھی, یہ فلاں کے لیے تھی, فلاں کے لیے تھی, اور انہوں نے عمل درآمد نہیں کیا. 32 ہیں, 34 ہیں, یا 40 ہیں, مجھے اب ایگزیکٹ فگر یاد نہیں, میں پوچھ کے آپ کی اگلی کسی ویڈیو میں بتا دوں گا. اب علی امین گنڈا پور صاحب چلے, اس میں بھی کہہ سکتے ہیں کہ سر وہ ریٹرن تو آیا تھا لیکن ساتھ یہ تھا وہ تھا. جب ایک بار ڈائریکٹ عمران خان نے کہہ دیا اس پہ آپ کیسے منہ کر سکتے ہیں؟ لیکن صدیق جان صاحب, عمران خان صاحب تو جس طرح آپ نے بات کی آفر لے ان کے پاس, اس سے پہلے بھی بہت بار عمران خان صاحب کو آفر کی گئی. انہوں نے کہا کہ ایک نہیں کئی بار مجھے آفر, علیمہ خانم نے بھی بار رکھا تھا, وہ جانے کے لیے تیار نہیں ہے کہیں بھی. اب جو میری اپنی ایک یہ انالیسس ہے اس پر کہ علی امین گنڈا پور کو شاید اس لیے شفٹ اپنے عمران خان صاحب کو شفٹ کرنے کے قاسم مارکیٹ میں, کہ جس پر حبیب اکرم صاحب نے بھی یہ بات کی ہے کہ اب جو مذاکرات ہونے جا رہے ہیں نا, نہ اس میں علی امین گنڈا پور رہے گا, نہ اس میں بیرسٹر سیف رہے گا, نہ بیرسٹر گوہر رہے گا, نہ محسن نقوی رہے گا, نہ شہباز شریف رہے گا. اب سارے معاملات کہیں اور ہو رہے ہیں. اس میں انہوں نے کہا کہ اب ڈائریکٹلی جو رابطہ ہوا ہے نا وہ بیچ میں سے کوئی نہیں ہے, وہ ڈائریکٹلی اب بات چیت وہ اس حوالے سے چل رہی ہے. ایک اور جو آج محمود اچکزئی صاحب نے کہا ہے, یہ بڑی انہوں نے آفر کی ہے کہ اگر آپ ڈیموکریسی, چارٹر آف ڈیموکریسی جسے کہتے ہیں, میثاق جمہوریت جسے کہتے ہیں, نیا میثاق جمہوریت بنائے, اس پر اگر آپ سگنیچر کرتے ہیں ساری پاکستان کی پولیٹیکل پارٹی, عمران خان صاحب کی ذمہ داری میں لیتا ہوں کہ میں وہاں سے جا کر سائن کرواؤں گا. اس پر کیا کہیں گے آپ؟ اور ساتھ اس کے جسٹس محسن کیانی صاحب نے جو آج ایک انہوں نے بھی آفر کی ہے, کیونکہ آفر کا دور چل رہا ہے جی, انہوں نے بھی کہا ہے کہ ملک کے اندر آئین کے حوالے سے جو کچھ ہے اس وقت, اگر چیف جسٹس آف پاکستان اور آئینی بینچ کے لوگ اور دوسرے ایکسپرٹ آ کر اسلام آباد آ کر بیٹھے ہم سے تو یہ معاملات حل ہو سکتے ہیں. دیکھیں دونوں آفرز کا کچھ نہیں بنے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان دونوں آفرز میں جو سیکنڈ اینڈ پہ ہے نا ان کے اپنے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. مثلاً آپ دیکھیں نا کہ پہلے نون لیگ کہتی تھی کہ عمران خان جو ہے نا وہ ہم سے بات کرنا چاہتے ہیں, وہ کہتا ہے کہ میں نے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے, میں نے فوج سے بات کرنی ہے, تو ہم سے بات ہی نہیں کرنا چاہتا. پھر عمران خان صاحب کو کہا ان ساروں نے کہ سر بلف کال کر لیں, آپ کہیں ہم آپ سے بات کرتے ہیں. عمران خان نے پولیٹیکل کمیٹی بنا دی, اپنا مذاکراتی کمیٹی بنا دی. پھر کیا ہوا آپ کے سامنے نہیں ہے. کبھی آپ مذاکراتی کمیٹی کے اندر جو باتیں ہوئی ہیں نا ہوتی رہی ہیں, کبھی آپ ان سے پوچھیں نا, وہ کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ بھی تھوڑا سا اس کو پبلکلی نہیں کرتے, کہتے ہیں کہ یار اخلاقی طور پہ مناسب نہیں ہے. لیکن نون لیگ کے اپنے طاقتور ترین وزیر بیٹھ کے کہتے رہے کہ ہمارے ہاتھ کھڑے ہیں, یار ہمارے ہاتھ کچھ نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. یہ تو عمران خان کی ملاقات نہیں کروا سکتے. وہ تو شہباز شریف صاحب نے بھی کہا تھا نا, آپ کو یاد ہوگا کہ جب پیڈم سرکار تھی, میں اسے پڈم کہتا ہوں, پی ڈی ایم اسے کہتے ہیں, تو سردار اختر مینگل صاحب انہیں لے کر بلوچستان گئے, تو وہاں مسنگ پرسن والا معاملہ جب اٹھا تو شہباز شریف صاحب وزیر اعظم تھے, انہوں نے کہا جی سردار صاحب میں بااختیار لوگوں سے بات کر کے آپ کو آگاہ کروں گا. وہ تو شروع سے کہتے ہیں نا شہباز شریف. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں نا, محمود حسین اچکزئی صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی تھی جس میں انہوں نے ایاز صادق صاحب کو بہت ان کو سخت ان پہ تنقید کی تھی, اور ان پہ بہت شہباز شریف پہ بہت تنقید کی تھی, اور ان کو وہ بہت تنقید کرتے رہے, اس کو ایاز صادق کو حوالدار اسپیکر کہتے رہے. بالکل کہتے ہیں. لیکن اس میں انہوں نے ایک بات کہی تھی, انہوں نے کہا تھا کہ میں ایک بار ساری پولیٹیکل پارٹیز کو آفر دیتا ہوں کہ ملک کی خاطر آؤ اکٹھے بیٹھتے ہیں, ایک چارٹر تم بنا لو, نون لیگ تم بنا لو, پیپلز پارٹی تم بنا لو,
आओ तुम उस चार्टर के ऊपर तुम लोग साइन करो, चार्टर तुम बनाओ, साइन हम करेंगे, और उसमें होगा ये कि आइन को बहाल किया जाएगा, 26 यानी तरमीम का खात्मा करके अदलिया को आज़ाद किया जाएगा, सब लोग अपने हलफ के मुताबिक काम करेंगे, पॉलिटिकल पार्टीज एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होंगी, पॉलिटिकल पार्टीज एक दूसरे की तज़ीक नहीं करेंगी, एक दूसरे से इंतकाम नहीं लेंगी। उन्होंने कहा इस तरह का चार्टर बना लो, तुम बनाओ, हम साइन करते हैं। वो तो ये बात पहले करें, लेकिन आप देखें ना, मैं भी बात कर रहा था कि मियां नवाज शरीफ साहब के हवाले से बड़ा चलाया गया कि वो बड़े इनकलाबी, वो तो वापस आ गए ना, वही मैं बता रहा हूँ, उनके हवाले से बड़ा था कि वो बड़े इनकलाबी बन रहे हैं। मुझे किसी ने कहा यार मियां साहब के पल्ले क्या है, ऊपरी सीटें हारे हुए हैं, उनकी बेटी हारी हुई है, उनका भाई आ रहा है, उनका भतीजा आ रहा हुआ है, उनकी पार्टी हारी हुई है, उनके पल्ले क्या है कि वो इनकलाबी बनेंगे। तो लिहाजा मियां साहबों, जरदारियों, आपको मैं एक बात बताता हूँ, 26 यानी तरमीम की ना एक अटेम्प्ट हुई थी जो नाकाम हो गई थी, 26वीं आने दे याद है ना, ये दूसरी अटेम्प्ट में पास हुई थी ना। जी जी जी। एक रात अटेम्प्ट होती रही थी, मौलाना फजल रहमान साहब जाते हैं और वापस आ जाते हैं हाँ। वहाँ पे। जी। उस रात ये हुआ था कि जरदारी साहब का जो स्टाफ है ना, उनको कहा गया जब पहली अटेम्प्ट थी कि आपने ना जरदारी साहब को नींद की गोलियां नहीं खाने देनी। अच्छा। उनको नींद की गोलियां खा के सोते हैं, इनको जगाना है आपने रात को, आपने इनको नींद की गोलियां नहीं खाने देनी, ना खिलाने देनी है, हमने रात को 26 यानी तरमीम पास करनी है और इनसे साइन करवाने, गजट नोटिफिकेशन के लिए। जो जरदारी अपनी रात को सोने के लिए नींद की गोलियां खुद नहीं खा सकता अपनी मर्जी से, वो बाकी फैसले कैसे कर सकता है? जो मियां नवाज शरीफ जहां से लंदन अपनी मर्जी से नहीं जा सकते, जो मरी में किसी से मुलाकात अपनी मर्जी से नहीं कर सकते, जो मियां नवाज शरीफ को बताया जाता है कि आप अपने इस इजलास में आने, असेंबली केस में नहीं आना, वो को फैसला करेंगे। तो ये अचकज़ई साहब की कोशिश और काबिश हो सकती है, कुछ नहीं होना। और बिल्कुल इसी तरह से मोहसिन अख्तर गिलानी साहब कहते हैं आईनी बेंच आए और याहिया अफरीदी साहब आए, वो क्या जाके क्या कहें भाई? याहिया अफरीदी साहब ने खुद तो डॉक्टर साहब के ट्रांसफर पर एंडोर्स किया है, खुद तो उन्होंने उनके चीफ जस्टिस इस्लामाबाद कोर्ट लगवाया है, तो वो क्या जाके करेंगे? अमीनुद्दीन खान साहब क्या जाके करेंगे? अमीनुद्दीन खान साहब ने वो बेंच नहीं बनाया था जो इन 5 जजेस के पिटीशन थी जी, अब इंटर कोर्ट अपील नहीं लगा रहे, तो इसलिए ना आईनी बेंच के हाथ में कुछ है, ना याहिया जैसा अमीनुद्दीन साहब आज जब कोर्ट वो आप कोर्ट आर्डर कोर्ट लिखवा रहे थे ना, तो वो लिखवाते लिखवाते रुक गए ना, कोई ऐसा जुमला उन्होंने लफ्ज बोला था, उन्होंने कहा नहीं मैं इसके बाद में करेक्शन करवा लूंगा वहाँ से। वो अच्छी इंग्लिश भी बोलते हैं माशाल्लाह, बहुत जहर आनी बेंच के सरबराह हैं, आनी एक्सपर्ट भी हैं, बहुत लायक और काबिल वकील भी रहे अपने दौर के, और आजकल वो मालूम इंसानी तारीख के सबसे बड़े जूरिस्ट हैं। ये बात आपने की है कि उनके हाथ में भी, उनके पल्ले भी कुछ भी नहीं है, बाकी सबके पल्ले कुछ नहीं है। आगे बढ़ते हैं, ये जो गज़ा वाला मामला है, जो एक दौर में कहते थे इमरान खान यहूदी एजेंट है जी, आपको पता है कि बड़ा ही जनाब रोला, ये वो दूसरा तीसरा, अब कोई 21 निकात सामने आ गए। वो डोनाल्ड ट्रंप रात को नेतन्याहू साहब के साथ मीटिंग थी, तो उधर शहबाज शरीफ साहब का ट्वीट आ गया, उन्होंने तो कमाल कर दिया। उन्होंने देखिए इसमें मैं आपको बताता हूं, देखिए ये मामला ना बहुत संजीदा हो गया है, इसके लिए ना इसका जवाब आप देना, जो आप मैं पहले एक आपकी इस बात की तस्दीक करूं। रात को मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के एक बहुत ही करीबी साथी से मेरी गुफ्तगू हो रही थी, तो जो आपने कहा ना कि इनके हाथ में कुछ नहीं है, इस बात की तस्दीक उन्होंने भी की। मैंने पूछा सर कैसे? उन्होंने कहा जी वो जो आपको पता है डॉन लीक्स हुआ था, तो उसके बाद क्या हुआ था, किस किस को फिर दोबारा मुलाजमत मिल गई, उसको भी, इसको भी, वो साहब अभी बैठे हुए हैं, कह रहे हैं कि वो कुछ नहीं कर सकते। देखिए मैं बताता हूँ इसका, अभी आप चले जाए, ये 7 असेंबली है ना, हम असेंबली के साथ सुप्रीम कोर्ट में बैठे हैं, आप असेंबली चले जाएं, आज तो इजलास मुलतवी हो गया, जुमे को है, आप नून लीग के ना जो काबीना के 50-60 लोग हैं ना, उन 50-60 लोगों से ना आप सॉर्ट करें, उन्हें कहें कि इसके 10 को नुकात बता दें, क्या नुकात, वो आपको 10 नुकात नहीं बता सकते, पता शता कोई नहीं है उनको भी। ये भी कहा जाता है कि वो शहबाज शरीफ साहब ने शायद कोई पढ़े बिगारी सिग्नेचर। ठीक है, देखें मसला क्या है सर, ये मामला बहुत संजीदा हो गया है, लोगों के सेंटीमेंट्स हैं, इसराइल के खिलाफ नफरत है, फ़लस्तीन के लिए हमदर्दियाँ हैं, और ये मामला बहुत संजीदा हो गया है। अभी तक हुकूमत इसके ऊपर कोई नहीं बता पा रही, और असल बात तो यह है कि हमें वेट करना चाहिए था। जिनका मसला है भाई, हमारा मसला हो और ईरान कहे कि हम पाकिस्तान के लिए जो ट्रम्प ने प्लान तैयार किया हम उसको एक्सेप्ट करते हैं, और भाई पहले हम बताएंगे ना यार, हम है ना, फ्रीक हम फ्रीक है ना, हमारे ऊपर गुजर रही है ना। देखें इसमें आपने एक और चीज देखी है कि ना पाकिस्तान के अंदर ना बहुत सारी तब्दीलियां आ गई हैं, जिनमें से एक तब्दीली ये भी आई है कि आप लोग ना मसलक से और इन चीज़ों से भी आज़ाद हो गए हैं ना, ठीक है, मतलब मसलक और इन चीज़ों में भी लोग अब उस तरह से नहीं पढ़ते। इसकी आपने मिसाल देखी ईरान और इसराइल और ईरान और अमेरिका की जंग में, उसमें आपने देखा कि बगैर किसी मसलक की तफरीक के पाकिस्तान के लोग गैरतमंद ईरान के साथ खड़े हुए,
کہ انہوں نے جرأت اور بہادری سے انہوں نے یہ لڑائی لڑی. تو سر اس وقت لوگ جو ہے نا ان چیزوں میں نہیں پڑتے کہ یہ مسئلہ کہ ان چیزوں میں اور ساری چیزوں میں لوگ جو ہے نا وہ پاکستان کے لوگ جو ہے وہ اس وقت بہت ہی شدید اسرائیل سے نفرت کرتے ہیں. اس لیے ایک حماس کا ریئیکشن وہ دیکھنا ہوگا کیا آتا ہے, اور دوسرا دیکھنا ہوگا کہ ایران کا اس پہ کیا ریئیکشن آیا, میں نے ابھی تک نہیں دیکھا. تو پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ حکومت اپنی کے موقف کے ساتھ نہیں جائیں گے, بلکہ اس موقف کے ساتھ جائیں گے جو ان کے اپنے جذبات ہیں. اور اب آپ دیکھیں نا اس وقت کہ وہ کہ مجھے کلیئرٹی ہے کہ نہ JOEF سڑکوں پر آئے گی, نہ جماعت اسلامی آئے گی, نہ تحریک لبیک سڑکوں پر آئے گی, وہ بالکل نہیں آئیں گے, کیونکہ یہ بات تو اسٹیبلش ہو گئی ہے پچھلے ان 3 سالوں میں کہ یہ مذہبی جماعتیں اب نہیں آ سکتی سڑکوں پر جب تک ان کو سڑکوں پر لایا نہ جائے, یہ کہا نہ جائے. تو یہ سڑکوں پہ تو نہیں آئیں گے, لیکن ان کو بھی بولنا تو پڑا نا جماعت اسلامی کو, ٹویٹ کرنے پڑے نا. تو یہ معاملہ بڑا سنگین ہو رہا ہے, سنجیدہ ہو رہا ہے. دیکھیں ابھی آگے کیسے چلتا ہے. اچھا ایک اور بات کہ وہ جاتے جاتے صدیق جان صاحب, کل عمران خان صاحب نے ایک بات کی بڑی وہ اس کے پیچھے پوری کہانی ہے, پوری تاریخ ہے اس کے پیچھے. عمران خان صاحب نے کہا جی کہ یہ قوم جو ہے نا وہ لیڈر سے بہت آگے نکل چکی ہے, فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ آپ نے قوم کے ساتھ جانا ہے یا کہاں جانا ہے. دیکھیں عمران کشمیر میں جو لوگ نکلے وہ لیڈر کے بغیر نکلے نا, پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ نہیں ہے نا. تو لیڈر کے یہ عملی چیز سامنے تو آئی نا جی, اور پاکستان کے اندر بھی قوم جو ہے وہ لیڈر کے بغیر نکل چکی ہے. دیکھیں عمران خان صاحب نے نا اپنی پارٹی کے لیڈرز کو کہا ہے کہ قوم آگے نکل گئی, آپ پیچھے رہ گئے, تو آپ کو بہت نقصان ہوگا. تو عمران خان اس وقت بڑے کلیئر ہے. اس وقت عمران خان ہے, عوام ہے, درمیان میں کوئی نہیں ہے. تو یہ پی ٹی آئی کا وہ لیڈر جو عمران خان کے ساتھ اور عوام کے ساتھ نہیں کھڑا ہوگا, ریلیمنٹ ہو جائے گا. اور عمران خان یہ کہہ چکے ہیں کہ ان کو جا کے کہہ دو میری پارٹی کے لوگوں کو کہ میں باہر آ کے تمہیں ٹکٹ دینا بھی چاہوں گا, لوگ نہیں دینے دیں گے. تو چیزیں جو ہے نا وہ بہت ہی زیادہ اس وقت پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے لیے بھی خراب ہو گئی ہیں. نون لیگ کہیں کھڑی ہے یا نہیں وہ تو لیٹی ہوئی ہے. لیٹی ہوئی ہے. زرداری صاحب کے حوالے سے بڑا اچھا آپ نے بتایا کہ یار وہ گولیاں ٹیبلٹس خود نہیں کھا سکتے, تو وہ کیا فیصلہ کریں گے. اور یہ نورا کشتی بیچ میں ہو رہی ہے, وہ یہ صرف لیڈر بنانے کی کوشش ہو رہی ہے, ناکام. مریم کو اور بلاول بھی نہیں ہوگا. لیکن یہ بلاول کو بیان سنا تھا کہ کس کی رگوں میں گندا خون ہے, ہماری رگوں میں گندا خون نہیں ہے. یاد ہے جہاں تک آپ نے بیان دیے تو آپ لیڈر نہیں بنے, تو اب آپ کو کیسے یہ وہ کہتے ہیں کہ ایک تو پیدائشی لیڈر ہوتا ہے, ایک چلے پڑھ کر سیکھ کر کچھ لیڈر بنتا ہے, ایک کو وہ ہوتا ہے جسے زبردستی تھوپا جاتا ہے بندوں پر. جس طرح شہباز شریف کو, مریم نواز تو خیر بڑی پڑھی لکھی خاتون ہے, وہ تاریخ سے فکشن وہ پتہ نہیں کیا تلاش کرتی ہے. بہت شکریہ صدیق جان صاحب. اور ناظرین یہ تھے وہ تمام معاملات جو آپ کے سامنے رکھے ہیں, جس میں فلسطین کو جو آفرز کی گئی ہیں عمران خان صاحب کو شفٹ کرنے کے حوالے سے, یا اس کے پیچھے کہانی کیا ہے, یا علی امین گنڈا پور کون سی آفر لے کر گئے تھے, وہ آپ کے سامنے رکھے. مجھے اور صدیق جان صاحب کو اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.